जो कुर्बानी का अमल है परफॉर्म कर रहे हैं, तो अपने हाथों से भी बात दफा तकसीम करते हैं। ये अल्लाह का शुक्र है। इस दफ़ा भी कश्मीर के अंदर, सैलाबज़दा इलाकों के अंदर और इस तरह से जनूबी पंजाब के अंदर, कराची के अंदर जो मुख्तलिफ डोनर एजेंसीज आ रही है, तो वो इंशाल्लाह हमारे साथ जाएंगी और हम उनके साथ मिल के इस कुर्बानी को गरीब लोगों तक पहुँचाएंगे। इसमें एक जो खसूसियत और खिदमत के पास है कि उसमें हम हाइजेनिक कुर्बानी के ऊपर यकीन रखते हैं। और हमने पिछले सालों में जो स्लाटर हाउस बने हुए हैं मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में, तो हम अपने जानवरों स्लाटर हाउस पर ज़िबा करते हैं, जो हमने आपको दिखाया है, और मैकेनिकली हलाल ज़रिया के ज़रिए से इन जानवरों को ज़िबा किया जाता है और फिर इनका गोश्त जो उसको ब्लास्ट पीस किया जाता है और फिर ये चिल्लर रन के ज़रिए से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में भिजवाया जाता है। इस दफ़ा हमने एक और नया पायलट प्रोजेक्ट बनाया और वो ये है कि पिछले साल लिम्पी स्किन की बीमारी आई जानवरों में, और उसमें डॉक्टर ने कहा कि ये जानवर अगर आप ज़िबा करेंगे तो इसका गोश्त इंसानों के लिए नुकसानदेह होगा। तो इस दफ़ा फिर हमने पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे 2 कैटल फार्म जो है वो बुक किए हैं। एक दुनियापुर के अंदर है और एक मांगा मंडी लाहौर के अंदर है, जिसमें हज़ारों की तादाद में हमने जानवर परचेज कर लिए हैं। और जो पूरा टेक्निकली और मेडिकली इन दोनों चीज़ों को सामने रखते हुए वहाँ पे डॉक्टर्स के ज़रिए से हमने जानवर को चेकअप किया है। जो जानवर ऐसे हैं कि जिनमें थोड़े से भी बीमारी के जरासीम है, उनको हमने अलहदा कर दिया है और उनकी वैक्सीनेशन की है। और इंशाल्लाह ताला ये जानवर जो है हेल्दी जानवर जो है, इनको हम स्लाटर उससे ज़िबा करेंगे और इंशाल्लाह ताला इसका गोश्त लोगों तक पहुँचाएंगे। इसके साथ एक बड़ा टारगेट जो हमारा है वो सैलाबज़दा इलाकों के अंदर गोश्त पहुँचाने का है। आपने देखा है कि वहाँ तो लोगों का सब कुछ ही बह गया, उनके घर तबाह हो गए, उनकी फसलें तबाह हो गई और बड़ी मफरूकुल हाली है इस वक्त सैलाबज़दा इलाकों के अंदर। तो जहाँ हमने पूरे मुल्क के तरीकों तक ये गोश्त पहुँचाना है, हमने इस बात का टारगेट किया है, इसको फोकस किया है कि हम अपने सैलाबज़दा भाइयों और बहनों तक भी ये गोश्त पहुँचाएँगे। तो इसलिए हमने उसके लिए अलहदा से पूरा प्लान तैयार किया है और जितने भी सैलाबज़दा अजला हैं तो इंशाल्लाह ताला वहाँ पे हमारा ये जो गोश्त है ये तरजीह हम वहाँ पर पहुँचाएँगे और उन जो सैलाबज़दा भाई और बहनें हैं उन तक इंशाल्लाह कुर्बानी का ये गोश्त पहुँचेगा। आखिरी बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि पाकिस्तान में पिछले साल में जो महंगाई बढ़ी है, इसमें तो सच्ची बात यह है कि लोगों की कमर तोड़ कर रखती है। जो सफ़ेद गोश्त है वो भी इस वक्त कुर्बानी करने की सतह से महरूम हो गए। और मेरा अपना ये ख्याल है कि पिछली दफ़ा जिन्होंने कुर्बानी की थी, इस दफ़ा इम्कान है कि 25% लोग उसमें से कुर्बानी नहीं कर सकेंगे। और आप देखें कि पहले किसी दौर के अंदर 15 से 20 हज़ार में बकरा मिलता था। इस दफ़ा जो गाय का एक हिस्सा है वो लाहौर में 20,000 से लेकर 25,000 तक गाय की आप अगर कुर्बानी करना चाहते हैं तो एक शेर आपको 25,000 का मिल रहा है, 22,000 का मिल रहा है। तो इस वक्त तो सच्ची बात यह है कि जो बंदा 25-30 हज़ार की या 40 हज़ार की नौकरी करने वाला है वो तो गाय के अंदर भी हिस्सा डालने की इस्तेमाल नहीं रखता। इसलिए मैं इस मौके पे पाकिस्तान के जो मुखियर लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने वसाइल लिए हैं, मैं हुकूमत की तरफ से उनसे अपील करता हूँ कि वो इस मौके पे आगे बढ़ें और पाकिस्तान में अपने वो भाई अपनी वो बहनें जो इस वक्त महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और पूरा साल जो गोश्त खाने की पोजीशन में नहीं है, तो अगर अल्लाह ने आपको माल दिया है तो अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी करें, इसलिए कि ये फ़र्ज़ है और ये अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी सुन्नत है। तो इस पर अमल करना हर अहले खैर के लिए और हर अहले सरदर्द के लिए लाजमी है। इसलिए अगर आपने कुर्बानी करनी है तो आप जहाँ अपने बच्चों के लिए कुर्बानी करें, वहाँ आप 1 या 2 कुर्बानियाँ अगर मुल्क के गरीब लोगों के लिए अतिया कर देंगे, फिसबिल्लाह दे देंगे, तो इसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर लाखों लोग जो हैं वो आपके उस अतिये के नतीजे में गोश्त खाएंगे और इनकी खुशियों में शामिल हो सकेंगे। हमारा टारगेट ये है कि इस साल इंशाल्लाह अपना जो कुर्बानी का गोश्त है वो 21 लाख लोगों तक पहुँचाने का हमने प्लान किया है। पिछले साल ये 15,85,000 अफराद थे, इस दफ़ा हमने इस टारगेट को बढ़ाया और हमारा ख्याल है कि हम 21 लाख से ज़्यादा लोगों तक कुर्बानी का गोश्त इंशाल्लाह कम अज़ कम पाकिस्तान भर में पहुँचाएँगे। तो ये हमारा अज़म है, ये हमारा प्लान है। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आखिर में मैं इस मौके पे अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे रज़ाकार जो इसमें हमारी फीसबिल्लाह मदद करते हैं और हमारे डोनर के जो हम पे दमाग करते हैं, अल्लाह ताला उनकी इस कुर्बानी को अपनी बारगाह में ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब, हमारा इस वक्त जो कुर्बानी में हिस्सा डालना चाहता है 19,000 रुपये उसका रेट हमने रखा है जो अतिया करना चाहता है, और जो बकरा अतिया करना चाहता है फीसबिल्लाह उसका 45,000 रेट हमने अनाउंस किया उसका।
ظاہر ہمیں پتہ ہے کہ ایک گائے کے 1,33,000 بنے گے, بکرے کے 45,000 بنے گے, تو مارکیٹ سے جو پرچیز ہم کرتے ہیں وہ اس ریٹ کو سامنے رکھ کے پرچیز کرتے ہیں, اس کا کیلکولیٹڈ وزن ہوتا ہے, اور ہم مارکیٹ سے جو پرچیز کرتے ہیں تو وہ لائیو جانور جو پرچیز کیا جاتا ہے ویٹ کے اعتبار سے. تو اس طرح سے اس میں یہ شفافیت الحمدللہ پوری طرح سے موجود رہتی ہے, اور ایکول گوشت جو ہر گائے کا ہمیں میسر ہے. چونکہ ہم مہینہ 1.5 مہینہ پہلے یہ کام شروع کر دیتے ہیں, ہم نے یہ دنیا پور کا کیٹل فارم دیکھا ہے, ہزاروں جانور پرچیز کر کے تو وہاں پہ اس وقت موجود ہے. تو یہ ایک تو یہ شفافیت ہے. دوسرا میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے اس کام کو بہت آئیڈیل بنانے کے لیے, ماڈل بنانے کے لیے اس کا کافی پیسہ خرچ کر کے اس کا سافٹ ویئر تیار کیا ہے. جو قربانی بھی ہمارے پاس جہاں سے بھی آ رہی ہے وہ سافٹ ویئر پہ انٹر ہو رہی ہے, اور جہاں پہ ہم اس کو بھیج رہے ہیں یہ وہاں پہ بھی ساتھ رجسٹرڈ ہو رہی ہے. اس کے بعد جب یہ قربان ہو گئی تو یہ لازم ہے کہ اس کی پکچر وہاں سے ہمارے پاس آئے گی, وہ سافٹ ویئر میں اپلوڈ کی جائے گی. تو اس طرح سے ہم نہ صرف ہماری ٹیمیں اس کی نگرانی کرتی ہیں, ہمارا پورا سسٹم اس کی نگرانی کرتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے سافٹ ویئر کے ذریعے سے اس کی شفافیت کو مینٹین کرنے کے لیے بھی ایک پورا نظام ادا کیا ہے. جہاں تک ٹرانسجینڈر کی آپ نے بات کی ہے تو ہم نے ٹرانسجینڈر کمیونٹی کا آغاز ہی ہم اس موقع سے کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جہاں پاکستان کے غریب جو لوگ ہیں ان کا گوشت پہنچائیں گے تو پاکستان میں جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی ہے انشاءاللہ قربانی کا گوشت ہم ان کو بھی پہنچائیں گے. اس کے ساتھ پھر ہم نے ان کے لیے کچھ منصوبے بنائے ہیں جس میں سافٹ لون ان کو دیں گے بلا سود, جس میں وہ اپنا کاروبار کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اسکل ٹریننگ سینٹر ہم پاکستان میں بنا رہے ہیں کہ جو یہ ٹرانسجینڈر اور خواجہ سرد کمیونٹی جو ہے اگر وہ ناچ گانے کو چھوڑ کے اور بھیک مانگنے کو چھوڑ کے ہم انہیں بلائیں گے اور ان کو چھوٹے چھوٹے اسکالرشپ بھی دیں گے اور ان کو اس قابل کریں گے کہ وہ سافٹ ویئر کے ذریعے سے, آئی ٹی کے ذریعے سے ٹریننگ لیں اور اپنا رزق جو ہے وہ بھیک مانگنے کی بجائے وہ خود کمائیں اور وہ اپنا رزق اس میں سے تلاش کریں. ہم نے ان کے لیے سلائی کڑھائی, بیوٹیشن اور کوکنگ یہ 3 بڑے کام ہیں جو طے کیے ہیں کہ ہم ان کو سلائی کڑھائی کی تربیت دیں گے, بیوٹیشن کی تربیت دیں گے اور اس کے ساتھ کوکنگ کی تربیت دیں گے. اور یہ کمیونٹی یہ تینوں کام بہت اچھے کر سکتی ہے. اس کے نتیجے میں بھی یہ پاور ہوگی اور یہ بہت سارے مسائل سے انشاءاللہ نکل آئے. اچھا سر یہ تو میں آپ کو تفصیل اتنی نہیں بتا سکا, وقت کم تھا. اچھا سر یہ ہم نے 2 پروگرام شروع کیے ہیں. ایک تو ہے چھوٹے قرضے دیں گے, بلا سود قرضے دیں گے اور ان کو امپاور کریں گے, ایک کام یہ کیا ہے. دوسرا ہم نے والنٹیئر ڈپارٹمنٹ بنایا اور ہم 10 لاکھ نوجوانوں کو رجسٹر کر رہے ہیں. اس کا آغاز انشاءاللہ ہم نے کر دیا ہے اور آپ نے دیکھا ہے کہ لاہور میں ہم نے ایئرپورٹ اور محمود بوٹی بل روڈ پر ایک دفعہ 10,000 اور دوسری دفعہ 25,000 پودے لگائے ہیں, اور وہاں پہ کم از کم 15,000 والنٹیئر ہمارے موجود تھے. وہاں پہ کیا ہوتا ہے تو ہم نے نوجوانوں کو ہیلتھی ایکٹیویٹیز کے اندر ہم نے ان کو انوالو کیا ہے. ہم 10 لاکھ نوجوانوں کو رجسٹر کریں گے, ان کے لیے ہیلتھ کلب بنائیں گے, ان کے لیے اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز کریں گے. تیسرا ہم نے نوجوانوں کے لیے یہ کام کیا ہے کہ لاہور قلندر کے ساتھ خدمت ہے MOU سائن کیا ہے اور پورے ملک کے اندر ہم نوجوانوں کو اسپورٹس کی ایکٹیویٹی میں انوالو کر کے منشیات اور ان چیزوں سے بچانے کے لیے کوشش کریں گے. اچھا سر یہ سوال کیا کہ کیا آپ ملک سے باہر بھی قربانی کا گوشت پہنچاتے ہیں, تو ہم نے جو روہنگیا ہے, شام ہے, فلسطین ہے اور پچھلے سال افغانستان کے جو مہاجرین تھے اور کشمیری مہاجرین, ان جو 5 کمیونٹیز ہیں ہماری, ان کے لیے ہم نے گوشت کی یہ ڈونیشن کی اپیل کی تھی. اور جو ان کے لیے فنڈز ہمارے پاس آئے تو وہاں پہ جو ادارے ہمارے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں ہم نے ان کے ذریعے سے ان لوگوں تک بھی گوشت پہنچایا ہے. میرے پاس اس کی ڈیٹیل اگر کوئی دیکھنا چاہے تو میں پریس کانفرنس کے بعد وہ دکھا سکتا ہوں. ایک تو یہ ہے قربانی کی کھالوں کے حوالے سے, قربانی کی کھالیں جو ہے وہ ہم پورے ملک کے لیول پہ اجتماعی طور پہ اکٹھی نہیں کرتی. وہ شہر سٹی پروجیکٹ ہوتے ہیں خدمت کے, اور جو پیسے بھی قربانی کی کھالوں سے اکٹھے ہوتے ہیں وہ جتنے بھی ویلفیئر کے ہمارے پروجیکٹ ہیں جس میں صاف پانی ہے, ڈسپینسریز ہیں, ہسپتال ہے, بیواؤں کی خدمت ہے, یتیم بچوں کی کفالت ہے, تو قربانی کی کھالوں کا 100% پیسہ وہ ان پروجیکٹ کے اندر استعمال ہوتا ہے. بہت شکریہ. یہاں سے بہت سارے مہمان ہیں وہ اپنے گھر بار چھوڑ کے پاکستانی قربانی کے لیے آ رہے ہیں.